अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे बहन भाई? ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप भी अपने घरों में ठीक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे अपने घर वालों के साथ, अपने बच्चों के साथ। और सुनाओ, रोज़े वगैरह हो रहे हैं, बातें वगैरह हो रही हैं। अल्लाह सबको हिम्मत दे, तौफीक दे रमज़ान शरीफ के रोज़े रखने की और इबादत करने की। तो मेरे लिए भी आप ख़ास तौर पे इस नेक महीने के सदक़े जो है ना दुआ करना ज़रूर। बस अल्लाह ताला मुझे जल्दी जल्दी सेहतयाब कर दे ताकि मैं भी रोज़े रखूँ। अभी मैं नहीं रोज़े रख रही, बस कुरान पाक पढ़ लेती हूँ, नमाज वगैरह कभी पढ़ लेती हूँ, कभी छूट जाती है। बस ऐसे ही है कंडीशन फ़िलहाल तो इंशाअल्लाह उम्मीद तो है कि मैं ठीक हो जाऊँगी और अपने हिस्से के रोज़े कुछ ना कुछ तो रख ही लूँगी। चलो और बस आज मौज़ू कोई भी नहीं है, बस ऐसे ही। आजकल आपने देखा होगा एक जो गुजरांवाला में वाक़या हुआ है, 5 साल बच्ची का, ईमान फ़ातिमा का। बहुत शोर है मीडिया पे उस चीज़ का कि वो एक गलत घराना था, यानी कि 2 नंबर घराने जैसे होते हैं। तो उन्होंने बच्ची के साथ ज़्यादती की है। 5 साल की बच्ची थी और फिर उसको मार के और उसके टुकड़े-टुकड़े करके उसको कहीं पे जाके भी दबा दिया ज़मीन में। फिर पता चल गया आखिर किसी को, तो वो जो था ना, जो लड़का था, उसका पूरा घराना ही ख़राब था। उसकी माँ खुद ख़राब थी, 2 नंबर थी, बहनें थी, वो यानी कि गलत काम करते थे। मेरी तौबा इस्तग़फ़ार। मैं इस नेक महीने में कैसी बातें कर रही हूँ, लेकिन ये सब कुछ हो रहा है दुनिया पे। तो इसलिए इधर-उधर निगाह रखनी चाहिए कि क्या कुछ हो रहा है, और फिर आप अपने इर्द-गिर्द नज़र रखें। क्योंकि वो कहते हैं ना, इंसान को शैतान बनने में देर नहीं लगती। तो इसलिए जो है ना, ये बातें होती हैं ना, तो फिर मैं इस चीज़ पे बहुत गौर करती हूँ और घरवालों को भी बहुत समझाती हूँ कि भई बच्चों पे, अपनी बच्चियों पे ख़्याल रखा करो। किसी को भी जो है ना, इनको ज़्यादा बाहर नहीं निकलने देना, बस स्कूल जाएँ, स्कूल से घर। बस अपने जो है ना, ट्यूशन जाती हैं, ट्यूशन जाएँ घर, बाहर नहीं निकलने देना, हालात बड़े ख़राब हैं। तो वो फिर भागा है। उसकी बहनें भी गलत थी, उसकी माँ भी गलत थी और गलत-गलत लोग आते थे उनके घर, गलत काम करते थे। और मोहल्ले वाले बेचारे जो शरीफ थे, वो तो देखो ना, ऐसे 2 नंबर लोगों से डरते हैं। अगर कोई और नित यानी कि उनके घर रोज़ का ही उनका जो है ना, थाने कचहरियों में आना-जाना भी था। अगर कोई भूल के कोई शरीफ बंदा गवाही दे देता तो फिर उसकी खैर नहीं थी। इस वजह से वो गरीब चुप थे। फिर उसका जो है ना, पुलिस में एनकाउंटर हुआ, उसको मारा गया, तो वो मर गया और मरा वो कुत्ते की मौत। मेरी तौबा इस्तग़फ़ार। अल्लाह ताला वो कहते हैं ना, हक़ की मौत दे बस। हराम मौत से अल्लाह ताला बचाए सबको। और मरने के बाद भी उसका फिर ये हाल हुआ कि उनके जो गाँव था ना, उसमें 2 उनके कब्रिस्तान थे और 1 ईसाइयों का था। यानी कि 3 कब्रिस्तान थे, लेकिन तीनों कब्रिस्तानों में उसे जगह नहीं मिली। उन्होंने कहा हमने इसको कब्रिस्तान में दफ़न ही नहीं करने देना। ईसाइयों ने भी जवाब दे दिया। जो गोरकन होता है, कब्र खोदता है, उसने भी जवाब दे दिया। उसने कहा कि अगर मुझे लाख रुपया भी दिया जाए ना, तो मैं इस कुत्ते की कब्र मैं नहीं खोदूँगा। तो फिर उन्होंने क्या किया है कि कब्रिस्तान से थोड़ी-सी दूर, जैसे कचरा वग़ैरह डालते हैं, कचरे की जगह होती है, वहाँ पे उन्होंने कहा इसको जो है ना, फेंका जाए। तो क्रेन के साथ वहाँ पे खड्डा खोदा गया, वो कचरे वाली जगह पे। खड्डा खोद के उसको क्रेन के ज़रिए उसमें डाल के और एक सफ़ेद चादर दी गई। ना उसका गुस्ल, ना उसको कफ़न, ना उसको कब्रिस्तान में जगह मिली कब्र की। बस ऐसे खड्डा करके ना क्रेन के साथ, तो उसको डाल के और एक सफ़ेद चादर उस पे डालकर मिट्टी डाल दी।
اب محلے کے جو بھی لوگ ہیں نا وہاں کچرے ڈالتے ہیں، اور جو عورتیں ہیں وہ جان بوجھ کے بچوں کے گندے پیمپر لا کے وہ اس کے اوپر ڈالتی ہیں۔ میری توبہ ہے بس، وہ کہتے ہیں نا انسان کرے تب بھی ڈرے، اگر نہیں کرے تب بھی ڈرے، تو اس کو کتنی عبرتناک سزا ملی ہے کہ جس انسان کا جاتے ہوئے آخری دفعہ غسل بھی اس کو نصیب نہیں ہوا، کفن بھی اس کو نصیب نہیں ہوئی، اور قبر بھی اس کو نصیب نہیں ہوئی، ہے نا؟ تو کیوں میرے بہن بھائیو ایسی زندگی کیوں آپ کرتے ہو؟ یہ چند دن کی زندگی ہے، یہ انسانوں کی طرح گزارو۔ دیکھو پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، انسانیت بھی کوئی چیز ہے نا؟ پیسوں کا کیا ہے؟ پیسہ تو ایک ہاتھ جاتا ہے دوسرے ہاتھ چلا جاتا ہے، آتا ہے جاتا ہے، آتا ہے جاتا ہے، اس کی تو یہی روٹین ہے۔ تو آپ انسانیت کرو، کم کھا لو، عزت کا کھا لو، ہے نا؟ مانگ کے کھا لو لیکن غلط کام نہیں کرو۔ آپ کے پاس نہیں ہے نا، آپ کے پڑوسی ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، بے شک مانگ لو ان سے، مانگ کے کھا لو، لیکن یہ غلط کام، یہ 2 نمبریاں، یہ نہیں۔ کسی کی کہتے ہیں وہ عزتوں کی کمائیاں کھانے والے جو ہے نا وہ اچھے لوگ نہیں ہوتے، پھر ان کا انجام بھی یہی ایسے عبرتناک ہی ہوتا ہے۔ اب اس کو قبر بھی نصیب نہیں ہوئی، دیکھو کتنی وہ ایک کہتے ہیں نا وہ دنیا میں یہ سب سزا اس کو ملی ہے، اب آخرت کی جو سزا ہوگی وہ علیحدہ سے ہوگی کہ اس نے ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ کیا ظلم کیا۔ 5 سال کی بچی کتنی بڑی ہوتی ہے؟ چھوٹی سی ہوتی ہے۔ میری 5 سال کی مومنہ ہے، میں جب اس کو دیکھتی ہوں اور اندازہ لگاتی ہوں کہ اتنی بچی سی تھی اور اس کے ساتھ اتنا ظلم کیا گیا انہوں نے، میری توبہ استغفار، میں تو پوری بات بھی نہیں بتا سکتی، ہے نا؟ بس اللہ سے توبہ کرتے رہو اور ہمیشہ اچھائی کی طرف رجوع کرو، اچھے لوگوں میں بیٹھو، اچھی باتیں کرو، اچھا اخلاق دو۔ یہ اخلاق ہے، اس پہ کوئی پیسہ نہیں لگتا۔ اچھے اخلاق کے ساتھ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے رہو، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ۔ جو آپ کو عزت نہیں دیتا نا، آپ سائڈ پہ ہو جاؤ، لیکن غلط ان کے ساتھ بھی نہیں کرو، برا ان کے لیے بھی نہ سوچو، بس چپ کر کے سائڈ پہ ہو جاؤ۔ میری یہ عادت ہے، میری جو بندہ عزت نہیں کرتا نا، میں چپ کر کے نا اس کی زندگی سے باہر ہو جاتی ہوں، پھر اس کو اپنی زندگی سے بھی نکال دیتی ہوں اور اپنے دل سے بھی نکال دیتی ہوں، لیکن اس کا برا نہیں، پھر بھی برا نہیں چاہتی، اس کا برا نہ اس کو کہتی ہوں، پھر وہ جانے اور میرا خدا جانے۔ تو بس آپ اپنے بچوں کا خاص طور پہ خیال رکھا کریں۔ ایسے درندے جو پھر رہے ہوتے ہیں یہ اپنے ہمارے آس پاس ہی ہوتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا، ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ وہی لوگ ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں۔ دیکھو اب یہ بھی تو محلے دار ہی تھے نا، ان کے ساتھ ہی رہتے تھے نا، کہ وہ بچی بیچاری گئی ہے مسجد میں، پتہ نہیں پڑھنے گئی ہے، ایسے ہی بتا رہے تھے مسجد میں پڑھنے گئی ہے، جب وہاں سے واپسی آئی ہے تو دیکھا گلی میں کوئی نہیں ہے، گلی خالی ہے، تو اس کا منہ دبا کے اس کو جو ہے نا اندر لے گئے، اپنے گھر لے گئے، پھر دوسرے گھر میں لے کے گئے، وہاں جا کے پھر میری توبہ استغفار، میں کہتے ہوئے بھی مجھے شرم اور مجھے دکھ ہو رہا ہے، دلی طور پہ مجھے بہت دکھ ہے، بہت دکھ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کو صبر جمیل عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اور اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو بھی میں آخر کرتی ہوں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور اپنے بچوں کا بالخصوص بہت خیال رکھنا ہے۔ یہ نہیں کہ لڑکوں کا بھی خیال رکھنا ہے۔ آج کل بہت کچھ ہو رہا ہے، پہلے ہوتا تھا کہ لڑکیوں کو، بیٹیوں کو اندر رکھو، اب بیٹوں کو بھی اندر رکھو۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو سلامت رکھے اور اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ایسے برے لوگوں سے اللہ تعالیٰ بچا کے رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔